सखोमेसिया गांव की मार्केट में एक बंदा लड़ाका कुत्ता बेच रहा होता है तो एक ग्राहक उसके पास आता है और कहता है, भाई, ये कुत्ता आप कितने का दे रहे हो? आपको मैं ये 20,000 का दे दूंगा। काफी महंगा है ये तो, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। आप कुछ मुनासिब कर लें। भाई, ये लड़ाई वाला कुत्ता है, इससे आप लड़ाई करवाओगे तो ये आपको बड़े बड़े इनाम जितवाएगा। आपके 20,000 तो फौरन पूरे हो जाएंगे। तो आप क्यों नहीं लड़ाई करवाते इससे? जी जी, मैं इससे लड़ाई करवाता हूँ और बहुत सारा इनाम जीतता हूँ, लेकिन मुझे अभी पैसों की बहुत ज़रूरत है। बच्चे की फीस जमा करानी है और आज उसकी आखिरी तारीख है। चलो, कुत्ता तो मैं फिर दोबारा ले लूंगा। भाई, मुझे ये कुत्ता पसंद तो आ गया है, लेकिन मेरे पास 15,000 ही हैं। मैं सिर्फ अपनी मजबूरी में ये कुत्ता बेच रहा हूँ, वरना ऐसी चीज आपको 1 लाख से कम कहीं भी नहीं मिलेगी। फिर ग्राहक वो कुत्ता उस बंदे से खरीद लेता है और रास्ते से जा रहा होता है तो ग्राहक सोचता है, अभी तो मैं अपने दोस्त के घर जा रहा हूँ, इस कुत्ते को किधर घुमाता रहूंगा। चलो, इधर किसी घर वाले के पास रखवा देता हूँ। वापसी जाते हुए कुत्ते को साथ लेता जाऊंगा। तो थोड़ी देर में उसको एक घर दिखाई देता है तो वो बंदा फौरन उधर जाता है तो उधर बिल्लू मिलता है। भाई, आप इसी घर में रहते हैं? जी जी भाई, मैं इसी घर में रहता हूँ। भाई, अगर आप बुरा ना माने तो आपसे एक जरूरी काम है। जी जी भाई, आप बताएं क्या काम है आपको? जहाँ तक हो सका मैं आपकी मदद करूँगा। वो बंदा बिल्लू को सारी बात बताता है तो जी जी भाई, आप कुत्ते को इधर बांध दें, कोई मसला नहीं है। भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी भाई, कोई मसला नहीं है। जब भी आप वापस आओ तो अपना कुत्ता ले जाना। इस तरह वो बंदा अपना कुत्ता बिल्लू के हवाले करके अपने दोस्त के पास चला जाता है। अब थोड़ी देर बाद बिल्लू की बेगम बिल्लू को कहती है, अरे बिल्लू, जल्दी से इधर आओ, इधर कुत्ता बंधा हुआ है, मुझे बहुत डर लग रहा है इससे। अब बिल्लू बाहर आता है तो जी जी बेगम, क्या हो गया है? ये देखो, इधर कोई कुत्ता बांध के चला गया है। अरे बेगम, इधर एक बंदा आया था, वो ये कुत्ता बांध के गया है। कुछ दिनों में वो वापस आएगा और वो अपना कुत्ता वापस ले जाएगा। क्या जरूरत थी आपको इस कुत्ते की जिम्मेदारी उठाने की? अरे बेगम, मैं तो उसकी मदद कर रहा था, वो बंदा बहुत परेशान सा लग रहा था। अरे बिल्लू, वो बात आपकी ठीक है, लेकिन जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में रहमत का फरिश्ता नहीं आता। चलो बेगम, कुछ दिनों की ही बात है, उम्मीद है वो जल्द वापस आके ले जाएगा। उसी गांव में एक लड़का माना अपने अब्बू के साथ रहता था। अरे अब्बे, मेरे लिए आज बकरे की कड़ाही बना। बेटा, मैं तो बुजुर्ग हूँ, तुम ही बना लो जो बनाना है। अरे अब्बे, तो फिर पैसे दे ना, ताकि बाजार से सामान ले आऊं और तेरे लिए कुछ बना दूं। बेटा, मैंने अपनी जवानी में बहुत पैसे कमाए और तुम पर लगाए हैं। अब मैं बुजुर्ग हो गया हूँ, अब मैं किधर से पैसे कमाऊं? तो खाना पैसों का आता है, फ्री नहीं आता, और पैसे तेरे पास हैं भी नहीं। बेटा, तू जवान बंदा है, तू कोई काम काज कर ताकि कोई पैसे आ सकें और जिससे हम आसानी के साथ अपनी जिंदगी बसर कर सकें। ये काम काज मेरे से नहीं होते,
میں صرف اس دنیا میں کھانے کے لیے اور پھر وہی کھانا نکالنے کے لیے آیا ہوں۔ بیٹا ایسا نہ کرو، ہم کھانا نہیں کھائیں گے تو مر جائیں گے۔ ابے تو مر ہی جا، ویسے ہی تو میرے اوپر اتنا بڑا بوجھ ہی ہے، دن رات بس کھانا کھاتا رہتا ہے میرا۔ بیٹا میں نے بھی تم کو کھلا پلا کے اتنا بڑا کیا ہے، تو نے میرے اوپر بہت بڑا احسان کر دیا ہے، بڑا کر کے۔ ابے تو نے میرے لیے کچھ نہیں کیا، میں خود ہی بڑا ہی پیدا ہوا تھا۔ بیٹا ایسے نہ کہو، مجھے بہت بھوک لگی ہے، باہر جاؤ کہیں سے کچھ کھانا لے آؤ۔ جاتا ہوں ابے، اب میں آخری بار جا رہا ہوں، اس کے بعد میں نہیں جاؤں گا۔ تو اپنا کھانا خود ہی لے کے آئی اور ساتھ مجھے بھی تھوڑا سا بچا کچا دے دیا کری۔ اب مانا باہر کھانا لینے جاتا ہے تو مانے کی نظر بلو کے گھر میں کتے پر پڑتی ہے، تو مانا سوچتا ہے، ارے مجھے ادھر کوئی نہیں دیکھ رہا، آس پاس کوئی نہیں ہے، یہ کتا کھول کے لے جاتا ہوں۔ مانا فوراً آتا ہے اور وہ کتا کھول کے لے جاتا ہے۔ اب مانا اپنے گھر پہنچ جاتا ہے۔ ارے بیٹا یہ کیا لے کے آ گئے ہو؟ ارے ابے تجھے نظر نہیں آتا، یہ کتا ہے، اب دیکھ تجھے روز اچھے اچھے کھانے کھلاؤں گا۔ ارے بیٹا اس کتے کو کھانا تو حرام ہے۔ ارے میرے معصوم ابے تجھے کون سمجھائے، میں اس کتے سے لڑائی کرواؤں گا اور بہت سارا پیسہ کماؤں گا اور تیرے لیے اچھے اچھے کھانے لا سکوں گا۔ اسی گاؤں میں کتوں کی لڑائی کروائی جاتی تھی اور جس کا کتا جیت جاتا اس کو 10 لاکھ کا انعام ملتا تھا۔ اب مانا اپنے کتے کے ساتھ میدان میں چلا جاتا ہے۔ مانے کے کتے کی لڑائی بٹ صاحب کے کتے کے ساتھ ہونی تھی۔ جی تیار ہو پھر، میرا کتا آپ کے کتے کو بہت مارے گا۔ بٹ صاحب ابھی لڑائی شروع ہی نہیں ہوئی، آپ اور آپ کا کتا تو ابھی ہی کانپ رہے ہو، لڑائی کیا خاک کرو گے؟ بیٹا ہر دفعہ میرا یہ شیرو کتا اس میدان کو جیتتا ہے، تیرے کتے کو چیر پھاڑ ڈالے گا۔ ہاں چیر پھاڑ ڈالے گا، میرا کتا بھی کسی سے کم نہیں ہے، یہ تیرے کتے کے ساتھ ساتھ تجھے بھی نگل لے گا۔ بس بس زیادہ ٹر نہ کر، مجھے بہت غصہ آ گیا ہے اور یہ غصہ میرا کتا مجھے جتوا کے نکال دے گا۔ چلو لڑائی شروع کرو۔ پھر تھوڑی دیر میں کتوں کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ مانے کا کتا بٹ صاحب کے کتے کو بہت مارتا ہے اور یہ میلہ مانے کا کتا جیت جاتا ہے۔ ہا بٹ صاحب اگلی بار اچھا کتا لے کے آنا، اپنے جیسا نہ لے کے آنا، ورنہ اسی طرح ہار کے واپس جاؤ گے۔ اسی دوران وہ بندہ بلو کے گھر پر آتا ہے اور کہتا ہے، بھائی میں آ گیا، میرا کتا نظر نہیں آ رہا، کدھر چلا گیا ہے؟ ارے بھائی میں خود بہت پریشان ہوں، ڈھونڈ رہا ہوں، پتہ نہیں کدھر چلا گیا ہے۔ بھائی یہ کیا، میں آپ کے پاس امانت رکھوا کے گیا تھا اور آپ نے اس کو آگے پیچھے کر دیا ہے۔ میرے پاس ایک طریقہ ہے، میں کتے کو بلاتا ہوں، کتے ادھر آ جاؤ، آپ کا مالک آ گیا ہے، آپ نے گھر نہیں جانا ہے اپنے۔ ارے بھائی اس طرح تھوڑی کتا کسی انسان کی بات سن سکتا ہے، تم بھی پاگل لگتے ہو مجھے۔ بھائی اب سب کچھ آپ کے سامنے ہی ہے، ہم رات کو سو رہے تھے، صبح اٹھ کے دیکھا تو کتا ہی نہیں تھا، اب ہم کیا کریں؟ ہم کیا کریں نہیں نا، ابھی چلو میرے ساتھ پولیس اسٹیشن۔
तुमने मेरा कुत्ता गुमाया है, अगर नहीं तो मुझे 20,000 दो, मैंने 20,000 का कुत्ता खरीदा था। भाई मैं तो एक गरीब बंदा हूँ, इतने पैसे किधर से ढूंढूंगा? पैसे नहीं हैं तो पुलिस स्टेशन चल मेरे साथ, पुलिस वाला तुझे 2 डंडे मारेगा तो तू फौरन बताएगा कि मेरा कुत्ता किधर दिया है तूने। अब वो बंदा बिल्लू को पुलिस स्टेशन लेके जा रहा होता है तो रास्ते से माना उसी कुत्ते के साथ जा रहा होता है तो फौरन बिल्लू कहता है, वो देखो तुम्हारा कुत्ता वो बंदा लेके जा रहा है। फिर वो बंदा और बिल्लू माने को कुत्ते के साथ रंगे हाथों पकड़ लेते हैं और माने को पुलिस के हवाले कर देते हैं। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और मेरे इस प्यारे से चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।